आज इमरान खान साहब की जो एहलिया हैं, उन्होंने जेल में जो गुफ्तगू की है सहाफ़ियों से, उसमें उन्होंने एक बहुत बड़ा क्लेम कर दिया। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की जान को खतरा है और अगर उनको कुछ हुआ तो 3 जो लोग हैं वो ज़िम्मेदार होंगे और 3 टॉप नॉच जो शख्सियत उनके उसने नाम लिए आर्मी चीफ, डीजी आईएसआई और मेजर जनरल फैसल नसीर साहब जो डीजीसी हैं, उन्होंने कहा जी ये ज़िम्मेदार होंगे और अगर इनको चाहिए कि इमरान खान की हिफाज़त करें। तो ये किस आप इस बयान को किस तनाज़ुर में देखते हैं? इसका मकसद क्या है और इसका नुकसान क्या होगा? देखें, ये वही रवैया है जो इससे पहले इमरान खान 9 मई से पहले कहा करता था कि मेरी जान से किसको खतरा है, कौन मेरी जान किसकी वजह से मेरी जान जा सकती है, कौन मेरी जान के दुश्मन है। उस वक़्त भी यही तीनों नाम लिया करता था। और उसके बाद अपने जो उसके जो फॉलोअर्स हैं, उनसे भी बताया करता था कि अगर मेरी जान को कोई खतरा हुआ या मुझे कुछ हुआ तो ये 3 लोग करने वाले होंगे। तो आपने इन्हीं का मुहासबा करना है, इन्हीं की तरफ जाना है, इन्हीं को पकड़ना है क्योंकि ज़िम्मेदार ये होंगे। तो अब जो उसकी मिसेज़ है, वो भी उसी लाइन पर चल पड़ी है अगर देखा जाए तो। आज वो भी वही कर रही है। तो इसमें अगर देखा जाए तो जो मुश्तरका चीज़ नज़र आती है कि सेम नाम है। और देखें इमरान खान को किस चीज़ से खतरा है? इमरान खान की सिक्योरिटी के लिए करोड़ों रुपया महीने का खर्चा है। इससे पहले पाकिस्तान के सारे ही वज़राए-आज़म, शायद ही कोई वज़ीर-ए-आज़म हो जिसको कोई सज़ा ना हुई हो। कुछ वज़राए-आज़म जो हैं वो जेलें काटी हैं, कुछ ने जो है वो फांसियाँ भुगती हैं, कुछ ने मतलब गिरफ्तार होने के बाद अगले 3-3 4-4 महीने ने किसी ने देखा और सुना ही नहीं उनके बारे में, वो कहाँ हैं, उनकी फैमिली को भी नहीं पता था। अडयाला जेल से लेकर पचमढ़ जेल से लेकर और पता नहीं कौन-कौन सी जेलों से, अटक जेल से लेकर। तो लेकिन जान को खतरा जेल में हो सकता है, ये बात समझ से बाहर है क्योंकि जेल में तो आप सबसे महफूज तरीन जगह पर मौजूद हैं। करोड़ों रुपए का खर्चा हो रहा है। आपकी पसंद की वहाँ पर रहाइश बनाई गई है, जो पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले आज तक नहीं हुआ। आपको स्पेशल पूरा एक सहन बना के दिया गया है, उसमें वॉक करने की जगह बना के दी गई है, रहने की जगह बना के दी गई है। 2 डॉक्टर, 2 नर्सें हर टाइम आपके सर के ऊपर बैठे हुए हैं। आपकी पसंदीदा स्पोर्ट्स, आपके पसंदीदा खाने, फिर आपकी तकरीबन कोई 175 दिनों में 900 से ज़ायद मीटिंग्स करवाई गई हैं आपकी पार्टी से। तो इमरान खान को खतरा किससे हो सकता है? इमरान को खतरा जो है वो मेरे ख़्याल में इमरान खान से ही हो सकता है। पता है इससे पहले भी कहा जाता था कि मेरे नौकरों के ज़रिए मुझे ज़हर दे दिया जाएगा। अब एक चीज़ अली साहब आप ज़रा इस चीज़ को ज़हन में रखिएगा कि हमेशा ये कहा जाता है कि जब कोई जुर्म होता है तो उसके एक पहलू ये भी होता है कि इसका बेनिफिशियरी कौन है? अगर किसी को खुदा ना करे मार दिया जाए, खुदा ना किया कि कुछ ऐसी बात हो, तो देखा जाता है कि इसका बेनिफिशियरी कौन है। अबे अब यहाँ पर हमें ये ज़रा बिल्कुल बात ज़रूर देखनी चाहिए, हमारी ज़हनों में होनी चाहिए कि इमरान खान साहब के साथ अगर कोई ऐसी चीज़ हो जाती है, कोई ऐसी हैपन हो जाती है, तो इसका बेनिफिशियरी कौन है? क्या अलीमा खान बेनिफिशियरी है? क्या बुशरा बीबी बेनिफिशियरी है? क्या इमरान खान की पार्टी के कुछ रहनुमा बेनिफिशियरी हैं? तो इस वक़्त तो जो हुकूमत है उसकी तो पूरी कोशिश है कि इमरान खान को कुछ ना हो, होना भी नहीं चाहिए, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म है, खुदा ना करे कोई ऐसी हैपन हो। तो इसको एक ही एंगल है और वो ये है कि क्या किसी दूसरे 9 मई की तैयारी तो नहीं हो रही? कि अगर इमरान खान साहब को इस किस्म की बातें फिर होनी शुरू हो गई जो इससे पहले हुआ करती थी, कि मेरी जान को खतरा है, तो उसके बाद जो हैपन हो गई थी वो आपके सामने है। बस ये एक डर है, खौफ है, खतरा है और उसके लिए भी खैर अगर 9 मई दूसरा होता है तो इस दफ़ा इसके ज़िम्मेदार जो है ना बड़ी माज़रत के साथ मैं तो इमरान खान की पार्टी को नहीं ठहराऊँगा ज़िम्मेदार इसका और ना ही इमरान खान की पार्टी के जो उसके फॉलोअर्स हैं, जो उसके चाहने वाले हैं, उनको ठहराऊँगा। ना ही इमरान खान के पैदा किए हुए वो लोग जो बॉर्डर पार हैं या बॉर्डर के इस तरफ हैं जो दहशतगर्द जमातें इमरान खान ने पाली हुई थी, उनको ज़िम्मेदार करार दूँगा। ज़िम्मेदार करार दूँगा पाकिस्तान की उन अदालतों को, जिनको आज तक 9 मई के फैसला करने की तौफ़ीक नहीं हुई। उन ज़िम्मेदारान को मेरे ख़्याल में ज़िम्मेदारान ठहराना चाहिए जिनकी वजह से अभी तक 9 मई के फैसला नहीं हुआ। देखें अली साहब इस सवाल का जवाब बड़ा लंबा हो रहा है। अगर आप देखना चाहते हैं ना तो ज़रा इस तनाज़र में देखें कि पुतिन और जो तैयब एर्दोगान है वो इसलिए मुखालिफ हैं क्योंकि वो अपने जो 9 मई करने वाले हैं उनके साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते और दिनों में उन्हें पकड़ते हैं और दिनों में फैसला करते हैं। यही वजह है कि तैयब एर्दोगान और पुतिन जो है बड़े लॉन्ग टाइम से हुकूमत में है। क्योंकि जो अपने मुखालफिन हैं, जो उनको उनके नुकसान को, उनकी रियासत को उन्हें नुकसान पहुँचा रहे हैं वो उनका पहले दिन से सद्देबाब करते हैं। यहाँ पर पूरी दुनिया ने देखा है कि इमरान खान और उसकी जमात ने इस मुल्क के साथ क्या किया है। वो खुलेआम घूम रहे हैं, उनको सेनेट में इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल रही है। उनको
الیکشن لڑ کر جیت کر وزیر اعلیٰ بننے کی سہولت موجود ہے، اور وہ تمام جو لوگ ہیں وہ آگے جا کر پھر کیا کریں گے؟ حوصلہ ہمت تو بڑھے گا نا۔ تو اس لیے عمران خان کی جان کو جو خطرہ ہے، یہ ایک اس کو ذرا تھوڑا سا لمبائی میں دیکھیں، تھوڑا سا دور تک نظر گھما کر دیکھیں، اس کا آنے والے دنوں میں یہاں نقصان پہ کس آپ نے کو نا اور ایک کیا ہونے جا رہا ہے۔ بہت اہم پوائنٹ اٹھایا ہے جس پہ میں جانا چاہوں گا۔ آپ نے کہا بینیفیشری دیکھا جاتا ہے، جی اور عمران خان کے اگر جان کو نقصان پہنچتا ہے تو اس کا بینیفیشری کون ہوگا؟ یہ بہت دیکھیں، اس وقت اگر اسی پوائنٹ پر ہم جائیں تو اس وقت اگر عمران خان جیل میں ہے تو اس کا بینیفیشری کون تھا؟ وکلا، وہ لوگ جن بالکل کے ایسے ہی پاس ہے، عمران خان کی جماعت سب ہے۔ کے سب انجوائے کتنے کر رہے لوگ ہیں۔ لائم لائٹ میں آ گئے، کتنے لوگ لائم لائٹ میں آ گئے، شیر افضل مروت لائم لائٹ میں آ گیا، بریسٹر گور لائم لائٹ میں آ گیا۔ وہ وکلا جن کو عمران خان گھاس نہیں ڈالتا تھا، جو صرف کیسز تک محدود تھے، وہ لائم لائٹ میں آ گئے۔ تو بالکل آپ کا پوائنٹ اگر اس کے ساتھ ہم پیچ کر کے دیکھیں تو بینیفیشری تو پھر وہی لوگ ہیں جو لوگ اس وقت سب سے زیادہ ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں کہ عمران خان کو کچھ ہو جائے گا۔ اور آپ نے دیکھا عمران خان کی بہن بار بار یہ ایمفسائز کر رہی تھی کہ سائفر میں عمران خان کو پھانسی دینا چاہتے ہیں، جبکہ جب سزا سنائی گئی تو اس میں پھانسی کا ذکر تک نہیں تھا۔ تو اب وہ خواہش تھی ان کی شاید، یا وہ بینیفیشری تھے۔ تو بالکل آپ نے یہ جو نقطہ اٹھایا ہے، یہ اس کو اٹھانا چاہیے، لوگوں کو بتانا چاہیے کہ اگر یہ بات کر رہے ہیں تو یہ بینیفیشری بھی خود ہی ہیں۔ آگے چلتے ہیں، ہمارے پاس ایک اور سوال ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل میں 35 لاکھ کا ہم نے کھانا کھلا دیا اب تک، 1 کروڑ روپیہ ان کے راشی یونٹ پر لگ گیا۔ جب ہم یہ تمام چیزیں ان کو دے رہے ہیں اور پھر وہ آئی ایم ایف کو خط بھی لکھ رہے ہیں، پھر وہ یورپی یونین کو بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ایس پی پلس کا سٹیٹس واپس لے رہے ہیں، تو تبدیلی رویے میں کیسے آئے گی؟ کیا یہ عیاشی والی زندگی دیں گے تو پھر یہی ہوگا جو ہو رہا ہے؟ اور تبدیلی کیسے آئے گی؟ یہ کیا آپ نہیں سمجھتے یہ سہولتیں جو ہے وہ عام قیدیوں کو بھی دینی چاہیے، یا اپنے عمران خان صاحب کو اسے بھی واپس لینی چاہیے؟ میں دیکھا، یہی تو میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ یہ جو رزلٹ جو ہے نا، اس کا زیرو کیسے آئے گا؟ اس لیے رزلٹ زیرو آئے گا، وہ مور اگریسو ہوگا، ان کو مور ہمت اور حوصلہ ملے گا۔ دیکھیں، وزیر اعلیٰ کے پی کے جو ہیں، ان کو وہ تمام سہولتیں فراہم کی گئی ہیں نا سر۔ آپ عمران خان کے سوا 1 کروڑ جیل پر ان کے کمرہ بنانے کو رو رہے ہیں، آپ 35 لاکھ روپے کے کھانے کو رو رہے ہیں۔ یہاں پورے کا پورا جو ایک کے پی کے صوبہ ہے، وہ دہشت گرد کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ علی صاحب، وہ دہشت گرد جو کل آپ کے جی ایچ پر حملہ کرنے کے لیے لوگوں کو بھار رہا تھا، بلکہ وہ لے کے آ رہا تھا، اس کی آڈیو کال سنیں، اس کے ویڈیو بیان دیکھیں، اس کی آئی ڈونٹ نو کوئی بھی چیز دیکھ لیں۔ یہاں پہ مجھے کوئی ذرا ایک برابر بھی شک نہیں ہے کہ پوری کی پوری سہولت کاری دی جا رہی ہے۔ اور یہ میں معذرت کے ساتھ، مجھے نہیں پتا عمران خان سے کون سا بڑا کام لینا ہے، لیکن وہ جو بھی بڑا کام ہوگا اس ملک کے لیے بڑا تباہی کا بڑا کام ہوگا۔ لینے والے عمران خان سے کوئی بڑا ہی کام لیں گے، جو اس کو اندر بیٹھ کے پال رہے ہیں، جو کھانے کھلا رہے ہیں، اس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ پچھلے 30 سال سے بزرگ رو رو کے اس دنیا سے چلے گئے کہ یہ بندہ اس ملک کو بہت بڑا نقصان پہنچائے گا۔ لیکن ابھی بھی وہ طاقتیں عمران خان کے پیچھے کھڑی ہیں، اور بڑی معافی کے ساتھ ہمارے اپنے ملک کے اندر سے بھی کچھ طاقتیں عمران خان کے ساتھ ہیں جو اس سے کوئی بڑا کام لینا چاہتے ہیں۔ میرے منہ میں خاک، میں ایک بڑی اچھی جگہ پہ بیٹھا ہوا ہوں، لیکن سارے کے سارے جو تانے بانے ہیں اسی طرف جا رہے ہیں کہ کیا عمران خان سے وہ کوئی اللہ نہ کرے بنگلہ دیش والا کام کروانا چاہتے ہیں، خدا نہ کرے پاکستان کے اٹامک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، کیا بڑا کام لینا چاہتے ہیں؟ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ عمران خان کو سہولت کاری جو فراہم کی جا رہی ہے، اندر بیٹھ کے جو کھانے کھلائے جا رہے ہیں، اس کی حفاظت کی جا رہی ہے، اس کی پارٹی کو پھر ایک صوبے سے جتایا جا رہا ہے، اور رکاوٹ پیدا کی جا رہی ہے پاکستان کی جو اس وقت اتحادی جماعتیں ہیں کہ کوئی بھی ایک جماعت جو ہے وہ سادہ اکثریت لے کے آ کے اس ملک کے مسائل حل کریے۔ دیکھیں، 3 دفعہ کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب، ان کی قابلیت یا ان کے ماضی پر کوئی اعتراض اٹھا سکتا ہے کہ وہ جب بھی آئے پاکستان کو آگے لے کے جا رہے ہیں؟ اس وقت بھی پاکستان کی عوام یہی سوچ رہی تھی، پاکستان کی عوام کی یہی امیدیں تھی، لیکن اب رولا وہ ڈال رہے ہیں، شور وہ کر رہے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ بہت بڑا ہاتھ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا ہے۔ اور اس وقت جو میاں محمد نواز شریف صاحب جو اگر اس وقت وہ وزیر اعظم ہوتے تو مچ بیٹر ڈیلیور کر سکتے تھے شہباز شریف صاحب کے مقابلے میں۔ ریزن یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو کبھی محسن نقوی لا کے دے دیا جاتا ہے، کبھی محمد اورنگزیب لا کے دے دیا جاتا ہے، کبھی وہ کوئی بھی کمیٹی ہیڈ کرنے کی بات کرتے ہیں تو ان کو منع کر دیا جاتا ہے، نہیں جناب فلاں کرے گا۔ تو ایسی صورتحال میں پاکستان کیسے؟ لیکن اگر یہی کام نواز صاحب ہوتے تو یاد بہتر ہے۔ تو عمران خان جو ہے، یہ جو اس کو پالا جا رہا ہے، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ اس کو سبق سکھانا مقصد ہی نہیں ہے، اس کو سزا دینا مقصد ہی نہیں ہے۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس کو حفاظتی تحویل میں لے کر جیل میں رکھا گیا ہے کہ اس کی وہاں پر زیادہ بہتر حفاظت ہو سکتی ہے۔ جس بندے کو 965 آپ نے
मीटिंग करने की इजाजत दे दी है, वो कौन सी जेल में रह रहा है? अली साहब मुझे बताएं कि वो कौन सी जेल है जिसमें 965, जेल का तो मकसद ही कुछ और होता है। जेल का देखिए, नवाज शरीफ जेल में नहीं था, वीक में 2 दफा मुलाकात करने की इजाजत थी, एक दिन फैमिली के लिए था और एक दिन पार्टी के जो लोग थे उनसे मुलाकात करने के लिए था। लेकिन यहाँ पर 7 डे वीक मुलाकातें हो रही हैं, तो सर बिल्कुल और नहीं मियाँ हो साहब के सकता। साथ तो अगर जो हुआ है ना, मियाँ साहब के साथ जो जेल में करते रहे या होता रहा है, वो तो उनकी वज़ादारी है। मैं कहता हूँ पाकिस्तान की खुशकिस्मती का ऐसा लीडर है, वरना वो बताना शुरू करे तो लोगों के आंसू ना रुकें। बहरहाल आगे चलते हैं। हमें इमरान खान साहब की तो चलो किसी न किसी सूरत में समझ आ गई कि उनको जान को चलो जी खतरा है, चलो उनकी अपोज़िशन भी है। ये बुशरा बीबी कहती हैं कि मेरे शहद में कुछ डाल दिया और वह मैं सारा शहद खा भी गई हूँ और उसके बाद मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती, तो उनको कौन नुकसान पहुँचाना चाहता है? उनको नुकसान पहुँचाने का किसी का क्या मकसद हो सकता है? सर देखें, समझना चाहिए आपको और मुझे इसको, ऐसी बातें करने से क्या होता है, लोगों लोगों में हमदर्दी, लोगों के दिलों में हमदर्दियां पैदा की जाती हैं। जो अपने फॉलोअर्स हैं, जो किसी जगह से ढीले हो रहे हैं, जिनको आहिस्ता आहिस्ता ये मालूम हो रहा है कि यार ये दोनों टोटल 100% फ्रॉड है, अब वो लोग जो है इनको इनके फ्रॉड को समझ रहे हैं, लेकिन इनके जो कल्ट हैं, वो तो कल्ट है, उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये हमदर्दियां लेने के लिए, दिखाने के लिए ये सब ड्रामे किए जाते हैं। शहद में जहर जहर भी दे दिया गया है और अल्लाह के हुक्म से, क्योंकि उनके पास दम दरूद इतना है, जहर खाने के बाद उनको कुछ हुआ भी नहीं, और खुदा ना करे कुछ हो भी, ये सिवाय इसके पब्लिसिटी, सिवाय इसके कि लोगों की हमदर्दियां, सिवाय इसके जो उनके जो उनको यहाँ तक ले आए हैं, जो उनको गाइड इंस्टिगेट कर करना रहे हैं, अपने जो उनको लोगों पाल को रहे कि हैं। जी जी, बिल्कुल वही है, मोटिवेट करना कि अब अपने लोगों को। नफ़रत नफ़रत वो जो एक लावा पहले इमरान खान साहब ने भरा था, अब वो ये दूसरा सिलसिला, एक दूसरा फ़ेज़ आई नफरत थिंक की सो। सियासत है ना, नफरत की सियासत में जो वो इस्तेमाल कर सकेंगे वो करेंगे, और वो करते आ रहे हैं कि जो नफरत की सियासत में उनके बस में होगा, जो नफरत की सियासत में वो कर सकते होंगे वो करेंगे, और यही सब कुछ उन्होंने करना है और करते आ रहे हैं। इससे ना वो किसी जगह पे पीछे हटने वाले, ना हटेंगे। देखें, इमरान खान के साथ रही है बुशरा बीबी 5-7 साल। अब बुशरा बीबी को इतना तो पता है ना कि कौन सा ट्रिक कहाँ पे इस्तेमाल करना है, कैसे वो खान साहब को खान साहब की दिमाग साजी किया करती थी। तो अब वही दिमाग साजी जो है, वो ज़हन साजी जो है, वो फॉलोअर्स की कर रही हैं, ताकि लोग इस मुल्क से देखें, आप अभी से उन्होंने नाम लेने शुरू कर दिए कि डीजीएसआई चीफ, आर्मी चीफ और आसम मनीर साहब, और ये सब कुछ करने वाले हैं। लोगों के दिलों में नफरत पैदा करने की इन्होंने शुरू कर दी है। तो इसका मतलब है कि अगले 15-20 दिन, महीने, 1.5-2 महीने में कुछ ना कुछ खुदा ना करे होने वाला है। तो इसलिए सर, स्वाय ज़हन साजी की और कुछ नहीं है, लोगों में नफरत पैदा करने के लिए और कुछ नहीं है सर। 30 मार्च से तहरीक शुरू कर रहे हैं ना ये, 30 मार्च से जलसा है जी। इनका इस्लामाबाद में, और 30 मार्च से बाकायदा ये तहरीक शुरू कर रहे हैं, एहतजाजी तहरीक शुरू कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से आप ठीक कह रहे हैं, उसी का ईंधन है ये। ये उस तहरीक को ईंधन दे रहे हैं, ईंधन डाल रहे हैं हम लोगों को इश्तियाल पैदा करने के लिए। तो पार्टी की बात कर रहे हैं तो पीटीआई में शेर अफजल मरवत नाम के एक, वो उनको भी फ़ायदा हुआ है इमरान खान साहब के जेल में जाने से। वो बड़ा उभर के सामने आए। अब वो अपनी पार्टी के बहुत से फैसलों पर वो एक असूली स्टांस ले लेते हैं। तो अब वो तंग है पीटीआई, मतलब वो एक ऐसी चीज़ है कि वो लोथड़ा ऐसा गोश्त का बन गया है कि वो उसको उतार भी नहीं सकते, उतारेंगे तो फिर मसला। तो अब वो मुराद सईद को लाया जा रहा है। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मुराद सईद को शायद इसलिए इनको मजबूरी में लाना पड़ रहा है कि शेर अफजल मरवत का मुतबादल है। आप क्या समझते हैं? देखिए, शेर अफजल मरवत टाइम तो उनको बड़ा टफ दे रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। शेर अफजल मरवत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फायदा भी बहुत हुआ है। वो उस वक्त सामने आए जब कोई तहरीक इंसाफ का नाम भी नहीं ले रहा था, और खुल के सामने आए और खुल के बात की, और उन्होंने अपने इस जारहाना अंदाज को अपनाते हुए लोगों को अपनी तरफ राग़िब भी किया। और फिर ये इंसान है, इंसानी ह्यूमन नेचर भी है कि जब आपको ये पता लगे कि यार आप तो बड़े पॉपुलर हैं, आपकी तो लोग बात सुनते हैं, तो वो फिर ज़ाहिर है अपने आप को बड़ा समझना शुरू कर देता है। तो शेर अफजल मरवत साहब भी है, वो भी अपने हर मौके पे अड़ जाते हैं, चाहे वो पार्टी को नुकसान देता है या पार्टी को नफा देता है, लेकिन वो अपनी उनकी जाती जो तशहीर है उसके लिए वो सूट कर रहा होता है। जैसे शाहिद खान अफरीदी वाला हो, जैसे उनकी अपनी पार्टी का जो प्रोपोगंडा है उसको लेकर उन्होंने अपनी पार्टी के लोगों को, जो साथ साथ दूसरे लोगों को भी तवज्जो हासिल करने की कोशिश की, देखो जी मैं कितना अच्छा हूँ, मैं तो अपनी पार्टी के ऐसे गलत काम पर भी तनकीद कर रहा हूँ। तो ये दर्द सर तो एक बहुत बड़ा है शेर अफजल मरवत, लेकिन वो उसको उठाकर बाहर फेंक नहीं सकते, क्योंकि पार्टी में इस वक्त उसकी पार्टी के जो कारकुन हैं, जो पार्टी के वर्कर हैं, उनमें पार्टी की क्यादत को वो कभी भी अच्छे नहीं लगे, क्योंकि पार्टी की क्यादत को एक तो वो टफ टाइम देते हैं, प्लस उनका लाइमलाइट जो जो उनका जो वो सारा खा जाते हैं।
ان کی جو ساری حصے میں آنے والی شہرت ہوتی ہے، توجہ ہوتی ہے، وہ ساری کی ساری شیر افضل مروت صاحب لے جاتے ہیں. تو پارٹی کے لیڈران کو وہ کبھی پسند نہیں آئے، لیکن کیونکہ ان سے فائدہ ہو رہا تھا، ان سے پارٹی فائدہ اٹھاتی رہی ہے. ہاں، اب یہ کہ ان کا توڑ نکالا جائے تو ان کا توڑ جو ہے وہ ظاہر ہے مراد سعید ہے، اسی طرح جذباتی ہے، اسی طرح جوشیلا ہے. جو پارٹی کے لوگ ہیں، جو پارٹی کے کارکن ہیں، جو کلٹ ہیں، جی پارٹی کے جو کلٹ ہیں، وہ کلٹ جو ہیں وہ اسی طرح کے لوگوں کو پسند کرتے ہیں. اور وہ بھی جب سامنے آتا ہے، وہ بھی جب باہر آتا ہے، تو وہ بھی پاکستان کے خلاف، پاکستان کی آرمی کے خلاف، اداروں کے خلاف بات کرتا ہے. وہ بھی پاکستان کو توڑنے کی بات کرتا ہے، وہ بھی پاکستان کی سالمیت کے خلاف بات کرتا ہے. میرے خیال میں شیر افضل مروت پھر بھی قدرے بہتر ہے اگر دیکھا جائے بنسبت مراد سعید. اور اگر مراد سعید لانچ ہو جاتا ہے تو پھر میرے جو پہلے سوال میں اور دوسرے سوال میں تھا کہ خدا را ہوش کے ناخن لے، یہ کسی نہ کسی طرف لے کے جا رہے ہیں. اور یہ بہت پیش خیمہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں. اگر جو مراد سعید آتا ہے تو کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے پاکستان کے لیے. اگر آپ نے 9 مئی والوں کو سزائیں نہیں دی، یا 9 مئی والوں کو ابھی بھی 9 مئی والوں کی طرف نہ سوچا گیا، تو پھر آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے یہ آپ دیکھنے جا رہے ہیں. اگر میں آپ کو بار بار یہ بتا رہا ہوں، مراد سے سامنے آتا ہے، وہ کھل کر سامنے آتا ہے، لوگوں میں جاتا ہے، تقریریں کرتا ہے، جلسے جلوس کرتا ہے، یا جو بھی ہوگا، تو پھر ایک تگڑا حصہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے جو اس ملک کو کوئی بڑا نقصان پہنچانا چاہتا ہے. اللہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ ان کے الزام میں ان کو کامیاب نہ ہونے دے. لیکن آپ کے جو کنسرنز ہیں یہ جینین کنسرنز ہیں اور ہر پاکستانی کے ہونے چاہیے، اور ریاست کے، یہ بیسیکلی ریاست کے کنسرنز ہونے چاہیے جو آپ کے کنسرنز ہیں. آگے سوال ایک میرے پاس ہے کہ کے پی کے میں، اور آپ کو پتہ ہے 2 اپریل کو ملک بھر میں سینٹ کے انتخابات ہو رہے ہیں، چاروں صوبائی اسمبلیوں سے ہونے ہیں وفاق سے. اور پنجاب اسمبلی سے تو ہمیں پتہ چل گیا کہ وہ شیر افضل مروت نے خود بتا دیا کہ وہاں پہ فارورڈ بلاک بن گیا، گروپ ہے ایک سامنے آ گیا. کے پی کے میں بھی کوئی اس طرح کا فارورڈ بلاک آ رہا ہے سامنے؟ آپ کے پاس کوئی اطلاعات کوئی اس طرح کی چیز ہو؟ ہاں جی، بالکل ایسے ہی ہے. شیر افضل مروت جو پنجاب میں بتا چکے ہیں، تو کے پی کے میں بھی ظاہر ہے کام کرنے والے کام تو کر رہے ہوتے ہیں. اس فتنے سے جان بھی تو چھڑانی ہے نا، کسی نہ کسی جگہ پہ کوشش ہو تو رہتی ہے. تو فارورڈ بلاک وہاں پر یہی خبریں ہیں کہ وہاں پہ فارورڈ بلاک بن چکا ہے، جو آنے والے وقت میں جب اس قسم کی کچھ چیزیں ہوں گی، جب موجودہ جو وزیر اعلیٰ ہے اس کو کوئی ٹف ٹائم دینا ہے تو سب کو سامنے آئے گا. بالکل اطلاعات ہیں، وہاں پر فارورڈ بلاک بن چکا ہے. بہت جلد وہ آپ کے سامنے بھی آ جائے گا. اور آپ کو پتہ ہے وہاں پر جو